बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, सियासी गहमा गहमी अरूज पर है और सूरत हाल दिन ब दिन बदलती जा रही है। एतवार के रोज़ आपने देखा कि लाखों लोग पाकिस्तान की सड़कों पर निकले और उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ देने का ऐलान किया और वो एक अवामी जो रेफरेंडम था वो निकला। सोशल मीडिया पे भी बड़ी धूम मची रही। अलबत्ता मास मीडिया पे 90% ब्लैक आउट रहा। ये ब्लैक आउट क्यों रहा, ये एक बड़ा सवालिया निशान है कि इतना बड़ा मजमा जो कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है और जो टॉप ट्रेंड था इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, वो 3 मिलियन तक पहुंच गया था। तकरीबन कोई आप कह सकते हैं कि 35 से 36 लाख तक पहुंच गया था टॉप ट्रेंड जो है, यानी कि लोग देख रहे थे। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें, अमेरिका की बात करें, बरतानिया की बात करें, अरब अमारात की बात करें, तो वहाँ पर भी लोग निकले हैं और उन्होंने कहा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, अमेरिका की ग़ुलामी जो है वो नामंजूर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली से अपनी नशिस्तों से इस्तीफ़े दे दिए हैं। वो इस्तीफ़े कायम मकाम स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी के हवाले कर दिए हैं और बाज़ाब्ता तौर पे ऐलान भी कर दिया है कि वो इस्तीफ़ों से ऐलान देते हैं। जाते जाते एक और भी मज़ेदार बात हुई कि जब तकरीब होनी है शहबाज शरीफ की, तो सदर ममलिकत ने भी ये मैसेज ऐवान सदर से जारी कर दिया गया कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई है और वह छुट्टी पर चले गए हैं। अब जो चेयरमैन सेनेट हैं यानी वो कायम मकाम सदर होंगे जो कि शहबाज शरीफ से हलफ लेंगे। तो सूरत हाल शहबाज शरीफ के लिए भी कोई बहुत अच्छी नहीं है। आज बाइकाट के बाद इंतखाबी अमल हुआ, इंतखाबी अमल का मरला मुकम्मल हुआ, तो उसके बाद शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म के तौर पर ख़िताब किया और ख़िताब में अवाम को एक खुशी भी देने की कोशिश की। वो ये कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं और जिनकी तनख्वाहें 1 लाख तक हैं उनके लिए 10% इजाफे का ऐलान किया। तमाम पेंशन की तनख्वाहों में 10% इजाफे का ऐलान किया। जो उजरत है माहाना उसमें इजाफ़ा किया, 20,000 से 25,000 कर दिया। साथ ही साथ उन्होंने कहा जी कि हम आटा भी सस्ते दामों लोगों को देंगे। ये बहरहाल एक सियासी जो तरीक़ाकार होता है कि आवाम को कैसे खुश करना है नए तरीके से, तो उस तरफ। मगर सूरत हाल आने वाले दिनों में क्या होगी वो बड़ी गंभीर होगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुशावरत भी जारी है कि एक तो हर एतवार को पूरे मुल्क में एहतजाज होंगे, लोग बाहर निकलेंगे और बातें ये भी चल रही हैं कि शायद लॉन्ग मार्च का भी ऐलान किया जाए। वो जब ऐलान होगा तो वो चीज़ें सामने आएंगी। मगर अहम जो बात है कि अब होने क्या जा रहा है और 9 अप्रैल की रात एक्चुअल हुआ क्या था, ये जो है हमें बताएंगे साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद, जो कि अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह भी हैं और वहद इत्तेहादी हैं, जिन्होंने कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा भी दिया। क्योंकि बाकी इत्तेहादी जो हैं वो अगर काफ लीग की बात करें तो वो PTI के साथ तो हैं, लेकिन अभी तक उनके हवाले से बात सामने नहीं आई कि उन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं या नहीं। क्योंकि जो चौधरी सालिक हुसैन हैं, इसी तरह तारिक बशीर चीमा है, उनके बताया गया था कि तारिक बशीर चीमा अपोजिशन में चले गए थे लेकिन वो थे तो इत्तेहादी, लेकिन उनके इस्तीफ़े के हवाले से अभी कोई बात सामने नहीं आई। बुने सिलाई जो है वो भी रुकन कौमी असम्बली हैं, उनके इस्तीफ़े के हवाले से बात भी सामने नहीं आई। ताहम PTI के जो इस्तीफ़े हैं वो सामने आ चुके हैं। तो शेख रशीद ने तहलका खेज़ क्या गुफ्तगू की है वो आपको सुनाते हैं, आइए। पिछले 2 दिन से मुल्क में जो सियासी हिजान की कैफियत रही है और 9 अप्रैल की रात क्या होता रहा है ख़ास तौर पे पार्लियामेंट में और वज़ीर हाउस में, पूरी दुनिया जो है इस हवाले से क्या सराहियाँ भी कर रही है और सवालात भी पूछ रही है। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद। उनसे बात करते हैं। शेख साहब, 9 अप्रैल को ऐसा क्या हुआ है कि पूरी दुनिया में ये अफवाहें चल रही हैं कि शायद उनको इमरान खान को हिरासत में ले लिया गया था, वहाँ पे गैर मामूली सिक्योरिटी देखी गई, इस हवाले से कुछ हक़ाइक़ बताएं। सब झूठ है, सब फेक न्यूज़ है। मैं वहीं था, सारे लोग वहीं थे। यही एक बड़ा मसला था, इस्तीफ़ा देना है या नहीं देना है। डिवाइड थे लोग कि मुस्ताफ़ी हों या ना हों। बाहर लोगों का ख्याल था कि अंदर मुकाबला किया जाए, बाज़ लोगों का ख्याल था कि नहीं सड़कों पर मुकाबला किया जाए।
اور عمران خان نے بالآخر سڑکوں کے مقابلے کو اہمیت دی، اس کا آج انہوں نے اعلان کر دیا۔ اور صرف یہی بحث ہو، ایک ایک آدمی سے عمران خان نے پوچھا کہ استعفیٰ دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے۔ کوئی ایک بندہ بھی 9 کی رات ایسا نہیں تھا جو وہ کور کمیٹی تھی یا جو پولیٹیکل کمیٹی تھی، اور سب لوگوں سے ایک ایک بندے سے رائے لی، اور آج عمران خان نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ بھی کہا گیا کہ اگر آپ نے یہ ووٹنگ کا عمل نہ ہونے دیا گیا تو پھر آرٹیکل 6 کی کارروائی بھی لگائی جائے گی۔ دیکھیں، لوگوں پہ آرٹیکل 6 عمران خان پہ تو نہیں لگ سکتا نا۔ لوگوں نے اگر عمران خان کا راستہ روکنا ہے، انٹرنیشنل فورسز نے اگر راستہ روکنا ہے، اگر مقامی ان کے انٹرنیشنل فورسز کے ایجنٹوں نے عمران خان کو جیل بھیجنا ہے، تو اس کے کئی راستے ہیں۔ آرٹیکل 6 بہت بڑا آرٹیکل ہوتا ہے، یہ معمولی آرٹیکل نہیں ہے۔ سو عمران خان نے بدھ کے دن پشاور جانا ہے، پھر وہ کراچی جا رہا ہے، پھر وہ لاہور آ رہا ہے، وہ عوام میں نکل رہا ہے، اور اتوار کو وہ پھر کال دے رہا ہے تراویح سے لے کے سحری تک لوگ باہر نکلے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کے استعفے دینے کی وجہ کیا ہے؟ قومی اسمبلی کے اسپیکر سے توقعات زیادہ تھی، ان کا خیال تھا کہ یہ کوئی بہتر طور پر فیصلہ کریں گے، اور ان کی رائے میں انہوں نے قانون اور آئین کے ساتھ گئے، اور وہ قانون اور آئین کے ساتھ گئے۔ اچھا، خبریں یہ بھی چل رہی ہیں کہ جی ان کو بھی کہا گیا کہ آپ اگر ساتھ نہیں دیتے اپوزیشن کا تو پھر آپ کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ وہ تو ظاہر ہے، جب آپ ٹی وی پہ بتا رہے تھے کہ ججز آ گئے ہیں شام کو اور خود ڈرائیو کر کے آ گئے ہیں، تو پھر یہ تو سب کو ہی پتہ لگ رہا تھا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ آپ بتا رہے تھے کہ پولیس وینیں آ گئی ہیں، قومی اسمبلی کے احاطہ میں پولیس وینیں، پرزنر وینز داخل ہونا، جہاں کہ اس دن چڑیا نہیں پھڑک رہی تھی وہاں پولیس وینوں کو لانا، اور پھر سارے قابل احترام ججز کا رات کو عدالت لگانا، اور یہ سارے فیصلے رات میں کرنا، تو اس کو تو اتنا 30 سال سے وہ سیاسی ورکر ہے، اس کو سمجھ آ رہی تھی کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ دی گارڈین ہے، اس نے ایک سٹوری چھاپی ہے کہ عمران خان نے پرووک کیا تھا فوج کو کہ وہ ملک میں مارشل لا لگائے۔ اس کا حقیقت ہے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ مارشل لا نہ پرووک کیا تھا، نہ لگانا چاہیے، نہ مارشل لا لگنے کے حالات ہیں۔ ملک میں الیکشن ہونے چاہیے، ورنہ ملک میں خانہ جنگی ہوگی۔ کیونکہ آخری میرا کویشچن ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ سپریم کورٹ جس دن قومی اسمبلی توڑی تھی، اور 9 کو سپریم کورٹ اسی لیے کھلی کہ ان کو شاید کسی نے بتایا تھا کہ مارشل لا لگنا والا ہے، اور وہ ان کا راستہ روکنے کے لیے آئے تھے، نہ کہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف آئے تھے۔ دیکھیں، وہ تو افواہیں کچھ اور تھی، بالکل غلط تھی۔ وہ تو افواہیں یہ بتائی جا رہی تھی کہ شاید نوٹیفیکیشن ہونے جا رہا ہے کسی نئے آرمی چیف کا، وہ بالکل غلط ہے۔ عمران خان پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ باجوہ صاحب کے ساتھ کوئی کسی قسم کی تبدیلی کا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو ہم بھی وہاں بیٹھے تھے، تو ایسی بات ممکن نہیں تھی۔ مارشل لا لگانے کا مسئلہ نہیں تھا، یہ خوف کی افواہیں تھی، اس میں حقیقت کچھ نہیں تھی۔ DGI صحیح کی جو آخری ملاقات ہے پرائم منسٹر سے، کوئی خاص پیغام لے کر گیا تھا؟ نارمل تھی، میرا خیال ہے نارمل ملاقات تھی، ہوئی۔ میں نے پوچھی، میں نے عمران خان سے پوچھا کہ DGI سے کیا ملاقاتیں ہوئی، اس نے مجھے بتایا، لیکن یہ قومی راز ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ نے شیخ صاحب کی گفتگو سنی، اور ایک چیز تو واضح طور پہ کلیئر ہو گئی ہے کہ جتنی بھی قیاس آرائیاں تھیں کہ وزیر اعظم ہاؤس میں کیا ہوتا رہا ہے، اور جو فارن میڈیا بھی چھاپتا رہا ہے، اس کی مکمل طور پہ تردید ہو گئی ہے۔ جی۔